अस्सलाम वालेकुम। मेरा ताल्लुक स्कॉटलैंड यूके से है और मैं स्कॉटलैंड में ही पली बड़ी हूँ। मेरे पेरेंट्स किसी दीन को नहीं मानते थे, मगर मेरे मामले में वो आज़ाद ख्याल थे कि मैं जैसे चाहूँ अपनी ज़िंदगी गुजारूँ, चाहे बेदीन रहूँ या चाहे तो किसी मज़हब को इख्तियार कर लूँ। अगरचे मेरे दादा दादी कैथोलिक मज़हब से थे, मगर मेरे वालिद मज़हब को बिल्कुल ही फजूल और बेकार चीज़ समझते थे। और मेरी वालिदा भी अगरचे किसी मज़हब को नहीं मानती थी, मगर उनका कम से कम खुदा पर ईमान ज़रूर था और वो अक्सर खुदा से दुआ ज़रूर मांगती थी। मगर मैं जब बड़ी हुई और हाई स्कूल जाने लगी, तो मैंने अपनी मर्जी और अपनी ख्वाहिश से पहली मर्तबा बाइबल खरीदी और मैंने बाइबल का मुतालिया शुरू किया। तो मेरे वालिद मुझे कभी कभी समझाते कि तुम फजूल चीज में अपना वक्त जाया कर रही हो, मजहब वगैरह की कोई हकीकत नहीं है। मगर ये समझाना सिर्फ इसलिए था कि वो मेरा भला चाहते थे, मगर उन्होंने कभी जबरदस्ती नहीं की कि मजहब को बिल्कुल स्टडी ना करो। बहरहाल, बाइबल की स्टडी के बाद मैंने खुद को कैथोलिक समझना शुरू कर दिया था। अगरचे मैं चर्च नहीं जाती थी, मगर फिर भी मैं दिल ही दिल में ये बात कबूल कर चुकी थी कि मैं ईसाई हूँ और मैं गॉड पर बहुत गहरा एतकाद रखती थी और अपने हर काम के लिए खुदा से मदद मांगती थी। मैंने हाई स्कूल में भी मजहबी तालीमात का सब्जेक्ट ऑप्शनल सेलेक्ट किया था, ताकि मैं ईसाइयत के मुतालिक ज्यादा से ज्यादा जान सकूं, क्योंकि मेरे घर से मुझे ईसाइयत के मुतालिक बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं मिली थी। यही वजह थी कि मुझे इस बारे में जानने के लिए अपने तौर पर स्टडी की जरूरत पेश आई। जहां तक बात करें इस्लाम की, तो कोई भी ब्रिटिश शहरी ये नहीं कह सकता कि वो इस्लाम से आगाह नहीं है, क्योंकि यहाँ बरतानिया में मुस्लिम कम्युनिटी बहुत ज्यादा है और बचपन से ही गली मोहल्लों से लेकर स्कूल तक हम मुस्लिम बच्चों के साथ खेल कूद कर ही बड़े होते हैं। इसलिए इस्लाम से हमारा इंट्रोडक्शन बतौर मजहब तो बचपन से ही होता है। मगर बदकिस्मती से आज दुनिया भर के मुसलमान खुद अपने मजहब पर सही तरीके से अमल नहीं कर रहे, इसलिए उनकी तर्ज जिंदगी को देखकर इस्लाम को समझना मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। मेरे साथ भी बचपन से ही काफी मुस्लिम बच्चे स्कूल के जमाने से साथ पढ़ते थे, जिनमें से अक्सर पाकिस्तानी थे और चंद का ताल्लुक इंडिया या अफ्रीका वगैरह से था। मगर सच कहिए तो असल प्रैक्टिसिंग मुसलमान से मेरी मुलाकात जिंदगी में पहली मर्तबा यूनिवर्सिटी में हुई। हुआ यूं कि जब मैं यूनिवर्सिटी में पहुंची, तो यहाँ मेरी दोस्ती कुछ मुस्लिम लड़कियों से हुई जो कि वाकई इस्लाम पर अमल कर रही थीं। और अगरचे हर इंसान 100% परफेक्ट नहीं होता, मगर उन लड़कियों की हमेशा कोशिश होती थी कि जितना ज्यादा हो सके इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारें, और उनका तर्ज जिंदगी देखकर वाकई एहसास होता था कि वो मुस्लिम है। बहरहाल, उन मुसलमान बहनों को देखकर मेरे दिल में इस्लाम के मुतालिक मजीद जानने का शौक पैदा हुआ और मैंने गूगल और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे कि यूट्यूब वगैरह पर इस्लाम के मुतालिक तहकीक और मुतालिया शुरू कर दिया। हाँ, अगरचे सोशल मीडिया कोई बहुत ज्यादा काबिल भरोसा प्लेटफॉर्म नहीं है, मगर इंफॉर्मेशन के साथ साथ बहुत ज्यादा मिस इन्फॉर्मेशन भी मौजूद है। मगर मैं उन इस्लामी बहनों से जो कुछ भी इस्लाम के मुतालिक सीखती थी, उसको सोशल मीडिया पर रीचेक जरूर करती थी। और इस तरह यूनिवर्सिटी की तालीम मुकम्मल होने तक मैं इस्लाम से मुकम्मल तौर पर कायल हो चुकी थी और मैंने आखिरकार आज से 4 महीने पहले दिसंबर 2023 में मस्जिद जाकर कलमा शहादत पढ़ लिया। अगर बात करें कि मैंने ईसाइयत छोड़ दी, तो ये दुरुस्त नहीं होगा, बल्कि मैंने इस्लाम कबूल करके असल ईसाइयत पर अमल दरामद शुरू किया है। यानी गॉड के एक होने का जो असल कॉन्सेप्ट हजरत ईसा अलैहिस्सलाम लेकर आए थे, जिसमें बाद में मिलावट कर दी गई और हजरत ईसा को खुदा का बेटा बना दिया गया, मैं उस मिलावट वाली ईसाइयत से बाहर आ गई हूँ। बाकी जन्नत, जहन्नम, खुदा, आखिरत, फरिश्ते और मजहबी अकायद के एतबार से हर तरह ईसाइयत और इस्लाम यकसा मज़ाहिब हैं।
اسلام میں مجھے سب سے پہلے جس چیز نے متاثر کیا وہ یہ تھی کہ اسلام میں شراب حرام ہے۔ میرے خاندان میں شراب بہت عام تھی اور اسی شراب کی وجہ سے میرے دادا کی ڈیتھ ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ بھی خاندان میں کئی لوگوں کو شراب کی وجہ سے میڈیکل کے مسائل ہیں۔ اس لیے مجھے ٹین ایج سے ہی شراب بہت ناپسند تھی اور میں اسکول کے زمانے سے ہی سوچتی تھی کہ شراب پر پابندی ہونی چاہیے۔ میں نے اسلام قبول کرنے سے پہلے ہی اسکارف پہننا شروع کر دیا تھا، مگر میں کبھی مسجد نہیں گئی تھی، اور جس دن میں نے اسلام قبول کرنا تھا اس دن میں پہلی مرتبہ مسجد گئی اور کلمہ شہادت پڑھتے وقت اگرچہ میں کافی ایموشنل تھی مگر میں روئی نہیں۔ مگر اس کے بعد جب نماز کے لیے اذان دی گئی تو پہلی مرتبہ اتنی لاؤڈ اینڈ کلیئر اذان کی آواز اور الفاظ سن کر میں خود پر قابو نہ رکھ سکی اور میں رونے لگی تھی۔ اور اگلے دن جب میں صبح سو کر اٹھی اور وہ میری بطور مسلم پہلی صبح تھی اور میں یہ سوچ کر ہی شرمندہ تھی کہ میں نے اسلام قبول کرنے میں اتنی دیر کر دی، اور میں ایک مرتبہ پھر رونے لگی اور اللہ سے معافی مانگ رہی تھی۔ او اللہ، مجھے معاف کر دے، میں نے آنے میں دیر کر دی۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میری فیملی کا رد عمل کچھ خاص نہیں تھا سوائے میری والدہ کے۔ اگرچہ انہوں نے بھی کچھ نیگیٹو نہیں بولا مگر ان کے انداز سے لگ رہا تھا وہ بہت زیادہ شاک تھیں، اور اسٹل ابھی تک وہ اس سے نہیں نکلی ہیں۔ میری چھوٹی بہن میرے لیے بہت ہی مددگار رہی ہے اور وہ میرے معاملے میں والدہ کو بھی قائل کرتی رہتی ہے۔ اگرچہ میں ان کو پچھلے 8 مہینے سے اسلام کے متعلق بہت کچھ بتا رہی ہوں مگر میں حیران ہوں کہ وہ اسلام سے کیوں قائل نہیں ہو رہی، حالانکہ میرا نظریہ ان کے متعلق یہی تھا کہ جب ان کو اسلام کی سچائی پتہ چلے گی تو وہ ضرور اسلام قبول کر لیں گی، مگر ان کا منفی رد عمل میری سوچ کے برخلاف ہے۔ میں تمام نئے اسلام قبول کرنے والوں کو اور ان لوگوں کو جنہوں نے اگرچہ اسلام قبول نہیں کیا ہے مگر وہ اسلام کے متعلق ریسرچ اسٹڈی کر رہے ہیں، ایسے لوگوں کو 2 نصیحتیں کرنا چاہوں گی۔ پہلی ہے کہ اپنی قریبی مسجد ضرور وزٹ کیا کریں، کیونکہ آپ ایک نان مسلم فیملی سے اسلام کی طرف آتے ہیں، اس لیے آپ کے گھر میں تو آپ کو کوئی مسلم سپورٹ نہیں ملے گی اور آپ شروع میں خود کو تنہا محسوس کریں گے۔ اس لیے جب آپ مسجد وزٹ کریں گے تو یہاں آپ کو بہت ہی زبردست گرم جوشی سے خوش آمدید کہنے والی مسلم کمیونٹی ملے گی۔ اس طرح آپ کی نہ صرف تنہائی دور ہوگی بلکہ آپ کو اسلام کے بارے میں بہت کچھ نیا سیکھنے کو بھی ملے گا۔ دوسری نصیحت یہ کروں گی کہ اسلام اور مسلمان 2 الگ الگ چیزیں ہیں۔ اگر آپ ان کو الگ الگ ہی رکھ کر دیکھیں گے تو آپ کو اسلام سمجھنے میں آسانی ہوگی، کیونکہ اسلام ان تعلیمات کا نام ہے جو اللہ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سکھائی ہے، جبکہ لازمی نہیں کہ ہر مسلمان اچھی طرح اسلام پر عمل کر رہا ہو۔ اس طرح اگر آپ مسلمان کے عمل کو اسلام سمجھنے کی غلطی کریں گے تو آپ مس گائیڈ ہو جائیں گے۔ کسی مسلمان کا عمل اسلام نہیں ہے بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی بتائی گئی تعلیمات اصل اسلام ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔